और खोसा को भी उठा लिया गया था। बहरहाल 4-5 रोज़ के बाद उनको छोड़ दिया गया, वो अपने घर पहुंच गए हैं। उनकी अहलिया की तरफ से इसकी तस्दीक की गई है। और खोसा मासूम सा आर्टिस्ट ना हुकूमत के ख़िलाफ़ इस तरह की बातें करता है कि उसको दहशत गर्द करार दिया जाए, ना अदारों के हवाले से उनकी तरफ से कभी ऐसी कोई वीडियो बनाई गई है जिसको गद्दारी कहा जा सके या कुछ और कहा जा सके। बहरहाल वो मज़ाक पर मबनी कुछ वीडियो करते रहते हैं। आर्टिस्ट हैं, फ़नकार हैं, लेकिन कुछ लोगों को उनकी फ़नकारी लग गई, इसलिए उनके साथ फ़नकारी कर दी गई, उनको उठा लिया गया। तो अदालत की तरफ से कहा गया था कि उनको पेश किया जाए। पेश किए जाने से पहले ही उनको घर भेज दिया गया। बहरहाल जिस तरह से लोगों को उठाया जाता है, तो मैं समझता हूँ कि इस वजह से अमूमन उठाया जाता है। ख़ुसूसी तौर पे जो यूट्यूबर हैं, इल्ज़ाम लगाया जाता है कि इन्होंने पाक फ़ौज के हवाले से कोई प्रोपेगेंडा किया है, पाक फ़ौज के अंदर के लोगों को एक दूसरे के ख़िलाफ़ नफ़रत पर उकसाया है या बगावत पर उकसाया है। इस चीज़ की हम कतई तौर पे हमायत नहीं करते कि कोई पाक फ़ौज के अंदर ऐसी बातें करे कि अपनी लीडरशिप के ख़िलाफ़ पाक फ़ौज के अंदर फ़ौजियों में नफ़रत पैदा हो। इसको किसी तौर भी बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। ऐसा अगर कुछ लोग करते हैं तो फिर उनके साथ जो कुछ होता है वो फिर दुरुस्ती होता है। बहरहाल पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करने वाले काबिल मुआफ़ी नहीं हैं। पाक फ़ौज कौन सी पाक फ़ौज, किसको पाक फ़ौज कहा जाता है? सिपाही से लेके जर्नैल तक। बहरहाल जो लोग पाक फ़ौज के अंदर से, जैसे जनरल फैज़ हमीद साहब थे, वो अगर सियासत में मुदाखलत करते हैं तो फिर तो लोग अपनी राय ज़ाहिर कर सकते हैं, लेकिन जिस तरह से पाक फ़ौज के अंदर नफ़रत फैलाना या पाक फ़ौज के अंदर बगावत की कोशिश करना, वो नाकाबिले कबूल, नाकाबिले बर्दाश्त और नाकाबिले माफ़ी है। और खोसे का बिल्कुल ऐसे मामला से कोई तल्लुक़ नहीं था। मैं उनके प्रोग्राम या उनकी वीडियो कभी कभार देख लेता हूँ। उनसे मेरी मुलाकात इमरान रियाज़ खान जब रिहा हुए तो उसके बाद वहाँ पे दूसरे तीसरे दिन मैं गया था, तो मेरे जाने से पहले वो भी इमरान खान से मुलाकात के लिए आए बैठे थे। वहीं पे मेरी उनके साथ मुलाकात हुई। इमरान रियाज़ खान के साथ उनकी जो तस्वीर बनाई गई थी, मेरे कैमरे से बनाई गई थी, तो मैंने वो तस्वीर उनको सेंड कर दी। थोड़ी देर के लिए उनके साथ मेरा इसी तरह का रब्ता रहा व्हाट्सएप पर, लेकिन उसके बाद देख लीजिए कि कितना अरसा हो गया इमरान रियाज़ खान की रिहाई को। बहरहाल और खोसा को गलती से किसी ने उठा लिया और फिर बड़ी दानिशमंदी से उनको उनके घर पहुंचा दिया। और वो नौबत नहीं आई कि अदालत पूछती, लाओ, बताओ, समझाओ, सुनाओ, दिखाओ कि और खोसा कहाँ पे है। अच्छा हो गया कि वो अपने घर पहुंच गए। तो बाकी जो लोग पाक फ़ौज के हवाले से अपना खूब से बातें बयान करते हैं, उनको भी कुछ ना कुछ सोचना चाहिए। पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ अगर आप इस तरह की बातें करेंगे, पाक फ़ौज के अंदर बगावत और नफ़रत पैदा करने की कोशिश करेंगे, तो फिर उसका फ़ायदा किसको होगा? मुझे होगा, आपको होगा, पाकिस्तान को होगा, कौम को होगा? किसी को नहीं होगा। अगर उसका फ़ायदा होगा तो हमारे दुश्मन को होगा। फ़ौज के जिन बड़ों के साथ आपकी राय नहीं मिलती तो इंतज़ार करें उनकी रिटायरमेंट का, और उनके साथ फिर वैसा ही करें जैसा आजकल आप सोशल मीडिया पर जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद के बारे में कह रहे हैं, कर रहे हैं। आ जाते हैं अगली खबर की तरफ। बांग्लादेश का तीसरा मॉडल भी सामने आ गया है। 2 मॉडल पहले सामने आए थे। पाकिस्तान में पहले मॉडल को हर्ज़ जान बनाने की कोशिश की गई। किन लोगों की तरफ से? जो चोर दरवाजे से इक़्तिदार में आना चाहते हैं। वहाँ पे 2006 से लेकर 2008 तक अबूरी हुकूमत रही है। 90 रोज़ में इलेक्शन करवाए जाने थे 2006 में, लेकिन ये ऐलान कर दिया, बता दिया गया निगरानों को, जो निगरान हुकूमत थी जो वहाँ पे सुपरविजन कर रहे थे, उनको बता दिया गया कि 90 रोज़ नहीं, आप इकानमी को ठीक करें, आप अदारों को ठीक करें, आप इस्लाहात लाएँ। तो 2 साल उन्होंने ले लिए। ये मॉडल पाकिस्तान में लाने की पूरी कोशिश की गई, लेकिन कामयाबी कभी नहीं हुई। दूसरा मॉडल वहाँ पे हसीना शेख वाला, जिस तरह से उनको निकाला गया, वही को जो कि हसीना वाजिद वहाँ पे कर रही थी, सारा कुछ आज के रजीम कर रही है। तो यहाँ पे ये बातें होने लगी कि पाकिस्तान में भी वही मॉडल आ जाए। हो सकता है कि वो मॉडल आ जाए, लेकिन तीसरा मॉडल जिसको आज की हुकूमत, आज के रजीम अपना हर्ज़े जाम बना सकती है, वो तीसरा मॉडल कौन सा है जो वहाँ पे लागू हो चुका है? कैसे लागू हो चुका है? वहाँ पे डॉक्टर यूनुस जिनको हुकूमत का सुपरवाइज़र बनाया गया है, निगरान आप उनको कह लें, उनकी तरफ से कहा गया है कि पहले हम अदारों को बेहतर करेंगे, अदलिया में इस्लाहत लाएंगे, फ़ौज में लाएंगे, दीगर अदारों में इस्लाहत लाएंगे, उसके बाद फिर इंतखाबात होंगे,
سیکورٹی فورسز میں، تعلیم کے شعبے میں، ہر شعبے میں ان کی طرف سے کہا گیا کہ پہلے اصلاحات لائیں گے، ان کو ٹریک پہ ڈالیں گے، ان کی سمت درست کریں گے، اس کے بعد انتخابات ہوں گے۔ اس میں سال لگے، سال تو نہیں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ایک سال میں یہ کام ہو جائیں، 2 سال لگیں، 3 سال لگیں، 10 سال لگیں۔ اور یہ ماڈل ہماری آج کے رجیم کے لیے سنہرا خواب ہے، بہترین ان کو لگتا ہے، لیکن خواب ہی ہوتے ہیں، وہ سنہرے ہوں یا جس قسم کے بھی ہوں، تو وہ ماڈل ان کو بہت زیادہ پسند آیا پڑا ہے۔ مولانا فضل الرحمان کی طرف سے نقاب الٹا گیا ہے، اپنا نقاب نہیں بلکہ آج کی حکومت جو کچھ کر رہی ہے اس کی انہوں نے نقاب کشائی کی ہے، ان کو ایکسپوز کر کے رکھ دیا ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ ہمارے آج کے حکمران امریکہ کے ساتھ بات کرتے ہیں تو اس کو یقین دہانی کراتے ہیں امریکہ کو کہ سی پیک کو تکمیل اس کی نہیں ہونے دیں گے، یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں۔ اور دوسری طرف یہی لوگ چین سے پیسے بٹور رہے ہیں کہ ہم سی پیک بنا رہے ہیں، سی پیک کی تکمیل کرنے جا رہے ہیں۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ ان کا دوہرا معیار ہے، ہم وہ الفاظ استعمال نہیں کرتے جس کو کچھ لوگ منافقت کہہ دیتے ہیں، ہم قطعی طور پر نہیں کہتے کہ یہ حکومت کی منافقت ہے، ہم اس کو دوہرا معیار کہہ لیتے ہیں، جس کی نشاندہی مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف سے کی گئی ہے کہ امریکہ کو بھی جھانسا دے رہے ہیں اور چین کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں، چین سے پیسے بٹور رہے ہیں اور امریکہ کو یقین دلا رہے ہیں کہ سی پیک تکمیل تک نہیں پہنچے گا۔ اگر یہ بات غلط ہے تو پھر مولانا فضل الرحمان کو پکڑیں، ان کو عدالت میں لے جائیں اور ان سے ہرجانہ وصول کریں تاکہ پاکستان میں بجلی کی قیمتیں کچھ کم ہو سکیں جو ان کی طرف سے آسمان پر پہنچا دی گئی ہیں۔ اگر بجلی کی قیمتوں کی بات ہوئی ہے تو پاکستانیوں کے ساتھ ان لوگوں نے خصوصی طور پہ پنجاب کے لوگوں کے ساتھ دھوکہ کیا گیا ہے۔ 14 روپے فی یونٹ ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ ریلیف دیں گے، کن کو ریلیف دیں گے؟ 200 سے لے کے 500 والوں کو ریلیف دیں گے۔ 14 روپے فی یونٹ، جب یہ لوگ اقتدار میں نہیں آئے تھے تو ان کی طرف سے کہا جاتا تھا کہ عمران خان نے 16 روپے کا یونٹ کیا ہے، ہم 12 روپے کا کریں گے، لیکن یہ 84-85 روپے تک لے گئے اور اس میں 14 روپے فی یونٹ کمی کر رہے ہیں۔ یہ فراڈ عوام کے ساتھ، پنجاب کے لوگوں کے ساتھ ان لوگوں کی طرف سے کیا جا رہا ہے، اور یہ سب کو پتہ ہے کہ آئی پی پی سے جب تک آپ جان نہیں چھڑائیں گے آپ بجلی کے صارفین کو ریلیف نہیں دے سکتے۔ اور ان لوگوں کی طرف سے جو پہلے آئی پی پیز لگائے گئے تھے جن کی کل ملا کر بھی پیمنٹ بہت کم بنتی ہے، میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے 2013 میں آئی پی پیز کے ساتھ جو معاہدے کیے گئے تھے انہوں نے بیڑا غرق کیا ہے۔ اس طرح میاں نواز شریف صاحب نہیں آ رہے تو 14 روپے فی یونٹ کمی کی بات کر رہے ہیں، جو ایک بہت بڑا فراڈ ہے، کیونکہ 85-82 روپے میں سے آپ 14 روپے، اور یہ صرف 2 مہینے کے لیے، اس سے پہلے اس کے بعد وہ کیا ہوگا؟ اور سیکٹری توانائی کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ آئی ایم ایف اگر کہے گا تو ہم نے پھر بجلی کا، توانائی کا بوجھ، بلوں کا بوجھ عوام پر ڈالنا ہے۔ تو میاں نواز شریف کون سا لوگوں کو ریلیف دے رہے ہیں؟ اگلی بات کر لیتے ہیں آفتاب اقبال اور ابصار عالم کی۔ ابصار عالم کی طرف سے آفتاب اقبال پر کبھی صریح قسم کے الزامات لگائے گئے تھے۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے کس طرح سے اداروں کے خلاف نفرت پھیلائی ہے اور کس طرح سے انہوں نے آپ چینل اور فلاں چینل، کئی چینلوں کے انہوں نے نام، کسی اور کا نام بھی لیا کہ فلاں نے بھی چینل لیا تھا۔ ملک ریاض کے حوالے سے انہوں نے بات کی تھی کہ وہ اپنا چینل دبئی میں کھول رہے ہیں، تو ان پر انہوں نے کھل کر بات کی تھی کہ کہاں سے ان لوگوں کو پیسے آئے۔ معیز خان نے ان کو پیسے دیے، وہی معیز خان وہ جو ٹاپ سٹی والے ہیں، جنرل فیض حمید والے ہیں، ان کا نام لیا گیا۔ اور آفتاب اقبال کھل کر انہوں نے بات کی تھی ابصار عالم نے کہ کس طرح سے اس نے اداروں کے خلاف نفرت پھیلائی، کس طرح سے اس نے 2 نمبر کام کیے، کس نے انویسٹمنٹ کی، یہ ابصار عالم کی طرف سے کہا گیا۔ اور وہ گواہی دے رہے تھے کہ میں ان دنوں پیمرا کا چیئرمین تھا اور فیض حمید نے مجھ پر دباؤ ڈالا تھا ان لوگوں کو لائسنس دینے کے لیے۔ تو آفتاب اقبال سامنے آئے، ان کی طرف سے کہا گیا کہ میں تیرا کھیڑا نہیں چھوڑوں گا، میں آپ کو عدالت میں لے جاؤں گا۔ انہوں نے کہا کہ 2 ہی صورتیں ہو سکتی ہیں، یا تو پھر عدالت میں چلو، میں عدالت میں آپ کو گھسیٹتا ہوں، کھینچتا ہوں، یا پھر مجھ سے معافی مانگو۔ تو یہ 2 بہت بڑے لوگ ہیں، ان کے درمیان ٹکراؤ ہو گیا ہے۔ یہ آپ یوں سمجھ لیں کہ سانپ اور نیولے کی لڑائی ہے، جس طرح وہ کہا جاتا ہے کہ لڑا دے ممولے کو شہباز سے، شہباز اور ممولے کی لڑائی ہے، سانپ اور نیولے کی لڑائی ہے، دیکھتے ہیں ان میں سے کون جیتا ہے۔ ویسے میری اپنی رائے یہ ہے کہ ابصار عالم کی طرف سے جس طرح کا گھٹیا پن آپ نے اس ویلاگ میں دکھایا گیا، جس طرح سے انہوں نے الزامات لگائے، نام لے کے الزامات لگائے،
तो शर्म आनी चाहिए किसी भी सहाफ़ी को इस तरह से इल्ज़ामात लगाते हुए। अबसार आलम चूँकि नीम हकीम किस्म के सहाफ़ी हैं, कभी ये सहाफ़ी बन जाते हैं, कभी सियासतदान बन जाते हैं, कभी मीडिया पर्सन बन जाते हैं, कभी कुछ बन जाते हैं, तो उनके हवाले से बहरहाल हम एहतराम का एक पहलू रखते हैं। लेकिन इनकी तरफ से जिस तरह से आफ्ताब इकबाल पर कीचड़ उछाला गया है उसकी कतई तौर पर हमायत नहीं की जा सकती। तो बाकी जाते जाते थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि जनाब जसर काजी फैसल साहब की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने ट्रिब्यूनल्स के हवाले से समाअत करनी थी, लेकिन मंदो ख्याल साहब के छुट्टी पर जाने की वजह से उनके किसी अजीज़ का इंतकाल हो गया था, उस वजह से समाअत ना हो सकी। लेकिन इसका फ़ायदा किसको हुआ है? इसका फ़ायदा पीटीआई को, और क्योंकि पीटीआई को पता है, वो कहते हैं कि काजी फैसल साहब हमारे केसेस ना सुने, लेकिन काजी साहब ज़बरदस्ती ये केसेस सुन रहे हैं। पीटीआई को जितने दिनों तक काजी फैसल साहब से निजात मिली रहे उतना ही बेहतर है। पीटीआई की पूरी कोशिश है कि काजी फैसल साहब कोई भी इनका केस ना सुने। इसके समेत ये जो ट्रिब्यूनल वाला केस था, अगर काजी फैसल साहब केस सुनते भी हैं तो जब उस पर वो ये रिव्यू पिटीशन लाएं तो काजी फैसल साहब उस वक्त तक घर जा चुके हों। तो इस तरह से पीटीआई को थोड़ा सा इस हवाले से रिलीफ मिला है कि ये केस 2-4-10 दिन के लिए आगे चला गया। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।